बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सबसे पहले तो मुबारक हो कि पंजाब से नहूसत के साए छट गए हैं और इमरानी टोला किक आउट कर दिया गया है और जहां आवाम की अक्सरियती जमातों का इत्तेहाद जो है वो हुकूमत बनाने में कामयाब हो गया है। इस पर भी मुख्तसरी बात होगी और इसके बाद फिर ये है कि इमरान खान के होशो हवास किस तरह जवाब देते जा रहे हैं और इस मायूसी की वजह क्या है। और तीसरा ये है कि इसने जो अब ड्रामे शुरू कर दिए हैं, और चौथा ये है कि जो मई के आखिर में इसने लॉन्ग मार्च की तारीख का, धरने की तारीख का ऐलान किया है, उसकी हकीकत क्या है। सबसे पहले तो पंजाब से इमरान खान की हुकूमत का सफाया हो गया। या हुकूमत का सफाया तो पहले ही हो चुका था, एक बाकियात चल रही थी और इनकी सिर्फ इमरान खान नहीं, इनके पूरे टोले की जो अक्ल है वो यूं समझिए कि जिसको पंजाबी में कहते हैं ना कि मत मारी जाना, तो इनकी मत मारी गई है। मसलन कि आखिरी दम तक ये कोशिश करते रहे कि हमजा शहबाज का हलफ न हो सके। बीच में असम्बली तोड़ने की तजवीज़ भी सामने आई और बुज़दार हुकूमत को बहाल करने का मामला भी ज़ेर गौर आया। इस तरह की अजीबो-गरीब किस्म की ये तरकीबें लड़ाते रहे लेकिन कामयाब नहीं हुए, यहाँ तक कि इन्होंने फिर सुबह उठकर ये फैसला कर दिया कि बुज़दार का जो इस्तीफ़ा है वो नामंजूर है और बुज़दार हुकूमत बहाल है। लेकिन ये ज़ाहिर है एक अहमकाना किस्म का हाथ पांव मारने की कोशिश थी, वो नहीं चली और अदालत के हुक्म पर 11:30 बजे हमजा शहबाज ने हल्फ उठा लिया। और पंजाब वो बदकिस्मत सूबा था इस दौर में कि जहाँ तीन तीन नहूसतें जूक बनकर पंजाब को लिपटी हुई थी और चिमटी हुई थी और उसका खून चूस रही थी। एक तो बुज़दार जिसके कबीले ने अंधेर गर्दी मचाई हुई थी, और दूसरे वो फर्रा गोगी, उसने अपनी मतवाजी गवर्नमेंट कायम कर रखी थी, उसने अलग अंधेर मचाया हुआ था। और तीसरी पिंकी पीरनी, जिसके जादू टूने की वजह से पंजाब में एक अलग महकमा मालियात जादू टूने की बुनियाद पर चल रहा था, और ऊपर से इमरान खान की जो मरकज़ी और बुनियादी नहूसत है। तो वो अल्लाह का शुक्र है कि एक ही दिन में इन चारों नहूसतों से निजात मिल गई। अब एक नहूसत गवर्नर हाउस में बैठी हुई है, तो उसको फारग करने की समरी वो डेंटल डॉक्टर ने मुस्तरद कर दी है, जो सदर की कुर्सी पर पाकिस्तान की इंतहाई बदकिस्मती है कि एक उठाई गिरे को उठाकर इस मसनद पर बिठा दिया, उसने वो समरी मुस्तरद कर दी है। तो अब कानून के तहत दूसरी समरी आएगी 1-2 दिनों में, और वो 10 दिन के बाद उसको सदर जो है वो मुस्तरद नहीं कर सकता। वो 10 दिन के बाद आइन के तहत, कानून के तहत 10 दिन के बाद वो गवर्नर खुद ब खुद फाइज हो जाता है, जिसकी समरी दूसरी मरतबा सदर को भेजी जाए। तो ये अब ये ये जो नहूसत और एक जो पागल आदमी जो गवर्नर हाउस पंजाब में बैठा हुआ है, वो 10 दिन के बाद या 12 दिन के बाद, इससे ज़्यादा नहीं, 10 या 12 दिन के अंदर अंदर इससे भी निजात मिल जाएगी। और ये जो ख्वाब देख रहे हैं कि हम फलां काम करेंगे और परवेज़ इलाही के ज़रिए फलां रिट करवाएंगे। अच्छा, परवेज़ इलाही के ज़रिए क्या रिट करवाएंगे? परवेज़ इलाही को रिपोर्ट मिल गई है कि 3 दिन पहले इमरान खान ने सहाफ़ियों की मीटिंग में इसको और इसके बेटे को इतनी नंगी और गंदी गालियां दी हैं कि उनको कोट एंड कोट भी बयान नहीं किया जा सकता। पता नहीं वो जो सहाफ़ी चौधरी परवेज़ इलाही की मुखबिर इस मजलिस में बैठे हुए थे, वो परवेज़ इलाही को इन गालियों का तर्जमा कैसे करके बताएंगे या कोट एंड कोट सुना देंगे। बहरहाल कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, परवेज़ इलाही को जितनी मर्जी गालियाँ दो, वो गालियाँ प्रूफ आदमी है, इज्जत उसके नज़दीक से नहीं कभी गुजरी। और ये एक अपनी जगह एक तमाशा बहरहाल लग रहा कि वो उसकी स्पीकर ये अब चंद दिन की मेहमान है, यानी वो वजारत आला के ख्वाब देखते देखते स्पीकरशिप से भी महरूम हो गया। उसके बाद उसका वही हाल होगा कि गलियों में आवारा फिरेगा और कोई पुरसान हाल नहीं होगा। तो ये पंजाब का किस्सा तय हुआ, हल हुआ। और अब इमरान खान की जो बदकिस्मती और जिसकी उसकी मायूसी की इंतहा जो है, उसका एक सुराग ये रऊफ़ क्लासरा साहब के कालम में मिला। ये तो खैर हमें पता है, और मैंने अपने व्लॉग में जिक्र भी किया है कि ये 10 साल का ख्वाब बनाकर बैठा हुआ था। और जो इसने कहा था कि ट्रंप का जो पत्ता है इसके बाद अपोजिशन का सफाया हो जाएगा, उसका हवाला लिखा है रऊफ़ क्लासरा ने कि एक दिन पहले कुछ सहाफ़ियों की मुलाकात हुई इमरान खान से, तो इमरान खान ने कहा कि कल मैं अपना ऐसा पत्ता चलाऊंगा जिसके बाद अपोजिशन नेस्तो नाबूद हो जाएगी। और कालम नगार ने लिखा है कि ये बात करते हुए इमरान खान का चेहरा खुशी से खिला जा रहा था, यानी वो इस हद तक खुश था, उसको इस हद तक यकीन था, और ये यकीन दिलाया गया था कि कल जब ये ट्रंप का पत्ता आखिरी जो मास्टर कार्ड से खेलना है, उसके बाद अपोजिशन वाकई ख़त्म हो जाएगी और हम अपनी मर्जी से इलेक्शन करवाएंगे। और वो पत्ता क्या था? वो यही था कि डिप्टी स्पीकर ने तहरीक अदम एतमाद को रिजेक्ट कर देना है।
और इमरान खान को उसके मुशीरों ने बताया था कि इसके बाद कई महीनों तक ये मसला लटका रहेगा, ये आगे नहीं बढ़ सकेगा, इस दौरान हम इलेक्शन असम्बली तोड़कर इलेक्शन अनाउंस कर देंगे और इलेक्शन में ये होगा कि पंजाब में भी हमारी हुकूमत है और पख्तूनख्वा में भी हमारी हुकूमत है, तो अपनी मर्ज़ी के नताइज हम हासिल कर लेंगे इन दोनों हुकूमतों को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करके, और 10 साल तक हुकूमत करेंगे। और ये 10 साल का इमरान खान को इतना यकीन था कि उसको हक़ुल यकीन से भी आगे बढ़कर ऐनुल यकीन के मरहले पर ये मरहले में इसका यकीन दाखिल हो चुका था और 100% इसको पता था कि इसको ये यकीन था कि ये बस मसला हो गया। लेकिन जब अगले दिन जब मामला ये सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और फिर उसके बाद जो मामला हुए, उसका तो इमरान खान को गुमान नहीं था। ये फिर जिन जफ़ा मारकर कुर्सी से चिमट गया, यहाँ तक कि इसको चपेड़ों के ज़रिए से निकालना पड़ा, चपेड़े खाकर इसके होश ठिकाने हुए और अब तक इसके होश संभल नहीं सके। तो अब देखिए, इसने एक ड्रामा तो खैर अपने खुशामदी सहाफ़ियों के ज़रिए की वजह से इसने किया। खुशामदी सहाफ़ियों ने कहा और इसने एतबार भी कर लिया, ये ऐसा यानी फातरुल अक़ल हो चुका है। सहाफ़ियों ने कहा कि तुम ऐसा करो कि अचानक बिन बताए किसी भी शहर के किसी भी मसरूफ़ चौक में नमूदार हो जाओ, देखते ही देखते लाखों का मजमा हो जाएगा और एक इनकलाब आ जाएगा। जलसे ज़रूर करो, लेकिन जलसों के साथ ये ड्रामा भी करो। माल रोड पर निकलो, वो कराची कंपनी इस्लामाबाद में निकलो, और जैसे ही निकलोगे वहाँ लाखों के ठट लग जाएंगे और जो फ़ौज है इसको दिन में तारे नज़र आ जाएंगे। ये इसको खुशामदी सहाफ़ियों ने 2 दिन पहले ये तजवीज़ दी थी और बाकायदा एक प्रोग्राम में ये इन्हीं अल्फाज के साथ कि ये इस तरह करे और देखो फिर क्या यानी मौजज़ा होता है, इनकलाब कैसे बर्पा होता है। चुनांचे इसने कल इस्लामाबाद की G9 की मार्केट में जो कराची कंपनी का इलाका बनता है वहाँ ये निकला है। लेकिन निकलने से पहले ज़ाहिर है इसने एक काम किया। वो काम ये था कि अपने को 50 के करीब कारकुनों को ओहदेदारों के ज़रिए बता दिया कि तुम वहाँ पहले से पहुँच जाओ, मैं वहाँ अचानक नमूदार होने वाला हूँ। वो 50 के करीब कारकुन वहाँ पहुँच गए और जैसे ही इमरान खान वहाँ कार से निकला और अचानक नमूदार हुआ पर्दा गैब से, तो वो कारकुनों ने इसे घेर लिया और उसके बाद फिर इमरान खान आधा घंटा दाएं बाएं देखता ही रह गया कि वो ठट के ठट कहाँ गए। वो आखिर दम तक जो 50 की गिनती थी वो 51 नहीं हुई। यानी जो कारकुन थे, पीटीआई के ओहदेदार थे, मुख्तलिफ सेक्टरों के जिम्मेदार थे, जिनकी ड्यूटी लगाई गई थी कि तुमने अचानक ये नमूदारी है, इसमें अपने इमरान खान को अपने जलों में लेना है और उसकी हिफाजत करनी है, तो वो पहुँच गए। उनके अलावा कोई आदमी इनके जुलूस के करीब फटका तक नहीं और आखिर तक जो, जैसा कि मैंने कहा, जो 50 की गिनती थी इसके कारकुनों की, वो 50 ही रही, 51 नहीं हुई। और उसके चेहरे पर जो फिर मायूसी और दुख का समुंदर था वो देखने के काबिल था। वीडियो देख ली होगी, वीडियो हर तरफ से आ गई है, सोशल मीडिया पर, नेट पर भी चल गई है, ट्विटर पर भी चल गई है, व्हाट्सएप में भी शेयर हो गई है, टीवी पर भी चल गई है। तो वो जो आप देख सकते हैं कि गिनती कितनी, आप गिन लें उसको, उसके फ्रेम को स्टिल करके गिनना शुरू कर दें, 50 होंगे, 51 नहीं होंगे। तो ये इसको पता चल गया कि इसकी अचानक नमूदार होने पर जो ठट्ठों के ठट निकलने थे, जो अवाम का समुंदर निकलना था, वो कहीं नाला लई में ही बहकर गर्क हो गया और वहाँ 50 से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हुए और जब तक ये वहाँ घूमता रहा, उसी गिनती के साथ ही घूमता रहा और वहाँ नहीं निकले। अच्छा, आप देखिए दूसरा ड्रामा वो होता है जो चल जाए, जो चल ना जाए वो उसको डब्बा ड्रामा कहते हैं या डब्बा फिल्म कहते हैं, जो भी कहते हैं। अब देखिए चांद रात क्या होती है। एक तो लाखों की तादाद में बच्चे और औरतें, बिलखुसूस मर्द भी निकलते हैं अपने बच्चों को लेकिन ज़्यादातर औरतें और बच्चे और नौजवान ईद की ख़रीदारी के लिए, और ये औरतें और बच्चे और नौजवान जो है वो मौज मस्ती के लिए चांद रात को सड़कों पर निकल आते हैं। और हर शहर में अगर सारे बाज़ारों में नौजवानों को इकट्ठा किया जाए तो इनकी गिनती लाखों में होती है। और ये आज से नहीं है, ये बहुत पहले से है। हाँ, ये है कि चंद बरस से जब एक ख़ास तबके के पास दौलत ज़्यादा आई है तो वो उनके पास जो नई मोटरसाइकिलें हैं जो बहुत महंगी होती है और वो उनको पता नहीं क्या नाम दिया जाता है, बहुत ज़्यादा हैवी ड्यूटी किस्म की मोटरसाइकिलें वो लेकर निकलते हैं और हड़बोग मचाते हैं और यानी लफंगा गिरी पर भी उतर आते हैं। तो वो नौजवानों को हरकतें होती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इसने कल ये ऐलान किया कि तमाम नौजवान मेरी कॉल पर चांद रात को झंडे लेकर बाहर आ जाएं। अब कल क्या होगा, चांद रात को क्या होगा?
ظاہر ہے کہ ہر شہر میں، خاص طور پر جو بڑے شہر ہیں، کراچی ہے، لاہور ہے، اسلام آباد، پنڈی، فیصل آباد، حیدرآباد، سکھر، ملتان، پشاور، کوئٹہ، گوجرانوالہ، یہ جتنے بڑے بڑے شہر ہیں، ان میں ہر شہر میں لاکھوں نوجوانوں نے نکلنا ہے۔ اور اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کا جو میڈیا سیل ہے، جو ابھی تک بہت زیادہ اس سے کام لیا جا رہا ہے، اور وہ مجموعی طور پر سوشل میڈیا کے فرنٹ پر دوسری جماعتوں پر یہ غالب ہے، اگرچہ اس کے زور میں آہستہ آہستہ کمی آ رہی ہے۔ تو یہ سوشل میڈیا سیل اور ان کے ولاگر اور ٹی وی پر بیٹھے ہوئے ان کے اینکر حضرات، اور خاص طور پر ایک دو جو چینل ہیں عمران خان کے ترجمان سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے ایک مہم چلانی ہے اور سروں کو سمندر دکھانا ہے کہ دیکھو عمران خان نے ایک کال دی اور کس طرح کروڑوں لوگ سڑکوں پر آ گئے۔ لیکن بات یہ ہے کہ ڈرامہ وہ ہے جو چل جائے۔ یہ ڈرامہ چلے گا اس لیے نہیں کہ پاکستان میں کون ہے جو نہیں جانتا کہ عید چاند رات کو کیا ہوتا ہے۔ صرف چاند رات کو نہیں، 14 اگست کی رات کو بھی یہی حالت ہوتی ہے، اور 31 دسمبر کو جب نیا سال طلوع ہونے والا لگتا ہے 12 بجے کے بعد، تو اس وقت بھی بڑے شہروں میں لاکھوں نوجوان نکلتے ہیں۔ یہ 3 راتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں جب پاکستان کے ہر شہر سے لڑکے اور نوجوان خاص طور پر، اور عورتیں بھی اور بچے بھی خاص طور پر رات کو نکلتے ہیں، اور سڑکوں پر اتنا بڑا ہجوم ہوتا ہے کہ ٹریفک بند ہو جاتی ہے، اور لوگ جو آ جا رہے ہوتے ہیں، بلکہ ان لوگوں کو پتہ ہوتا ہے وہ آنے جانے کا، اپنے کسی کام سے آنا جانا ہوتا ہے، وہ گھروں پر رک جاتے ہیں، وہ اس وقت نہیں نکلتے، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ٹریفک بند ہے، رستے بند ہیں، آگے کراس کرنا مشکل ہو جائے گا، تو لاکھوں کا ہجوم ہوتا ہے۔ اب جیسے کہ سب کو پتہ ہے، تو جب سب کو پتہ ہے تو یہ کسے پھر بیوقوف بنائے گا؟ یہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا سیل اور یہ خود عمران خان اور اس کے وزیر بیانات دے کر کہ دیکھو عمران خان کی کال پر کروڑوں کا ہجوم ہو گیا۔ ظاہر ہے یہ اس کا ڈرامہ ہے، اور یہ ایک ڈرامہ جو کراچی کمپنی والا ہے، یہ تو اس کے اوپر ایک اتنا بڑا چھتر ہے کہ یہ اس کو قدرت کا انتقام کہہ سکتے ہیں، کہ اس کو اپنی اوقات کا اندازہ ہو گیا، اور یہ حالت ہے۔ تو بہرحال یہ مایوسی کی وجہ سے اب رہی بات یہ ہے مئی کے آخر میں لانگ مارچ کرنے کی۔ میں نے اس سے پہلے بتایا تھا کہ عمران خان کو اس کی پارٹی کے لوگوں نے کہا ہے کہ ہمارا ٹیمپو جو ہم نے بنایا تھا وہ نیچے آ رہا ہے، تو 1 مہینہ ہے ہمارے پاس، اس بات کو 10 دن ہو گئے غالباً، تو 1 مہینہ ہے ہمارے پاس، اس 1 مہینے کے اندر اندر ہم لوگوں کو نکالنے کی کال دے دیں تو ٹھیک ہے، کچھ عزت رہ جائے گی، ورنہ اس کے بعد جو ٹیمپو اتنا گر جائے گا کہ پھر ہم سے لوگ اکٹھے نہیں ہونے۔ عمران خان نے بہرحال اس میں 10-12 دن کی دیر کر دی، اور اب مئی کے آخر کی ڈیٹ دی ہے، تو مئی کے آخر میں اتنی گرمی ہو گئی کہ لانگ مارچ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو کیا یہ عمران خان کو اس بات کا پتہ نہیں ہے؟ ظاہر ہے اس کو پتہ ہے کہ مئی میں لوگ نہیں نکلیں گے۔ یہ تاریخ اصل میں اس لیے دی گئی ہے کہ مئی کے قریب پہنچ کر اس تاریخ میں توسیع کر دی جائے گی۔ مقصد یہ ہے کہ کارکنوں کو جو تیزی سے مایوس ہو رہے ہیں، خاص طور پر یہ مدینہ شریف میں جو گستاخی اور توہین حرم کا جو مسئلہ پیش آیا ہے، اس نے پی ٹی آئی کو پچھلے قدموں پر جانے پر مجبور کر دیا ہے، اور پی ٹی آئی کے لیے بڑی مشکل صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ تو ان کے کارکنوں کی مایوسی کو ایک بریک لگانے کے لیے اس نے یہ مئی کا اعلان کیا ہے۔ اچھا، جس کمیٹی میں، جس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا، اس اجلاس میں یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ مئی کے آخر میں ہم اس تاریخ کو آگے بڑھا دیں گے۔ لیکن اس اجلاس میں ایک اور دلچسپ بات ہوئی، اس میں ایک صاحب نے عمران خان سے کہا کہ یہ جو غیر ملکی سازش کا بیانیہ ہے، یہ اپنی کشش کھو چکا ہے، اس میں اب کچھ جان نہیں، اب اس کی بنیاد پر ہم لانگ مارچ کریں گے تو وہ زیادہ کامیاب نہیں ہوگا۔ تو عمران خان نے کہا کہ اگر یہ نعرہ بھی میں چھوڑ دوں تو پھر میرے پاس بچے گا کیا؟ ریاست مدینہ کا نعرہ فلاپ ہو گیا، لوگوں کو روزگار دینے کا فلاپ ہو گیا، ایک نہیں دو نہیں ایک قانون یہ فلاپ ہو گیا، جتنے بھی اس کے بیانیے تھے سارے فلاپ ہو گئے۔ اور اب یہ جو مذہب پسندی اور ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ جو اس توحید رسالت کا جو واقعہ ہوا ہے، اس کا رد عمل اتنا شدید ہے کہ عمران خان کو اندازہ نہیں تھا، اگرچہ وہ ڈھیٹ آدمی اور اب بھی ڈٹا ہوا ہے۔ اور کل پھر اس نے کہا ہے کہ وہاں مدینہ میں ان لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوا، ان چوروں کے ساتھ، یعنی شہباز شریف اور جو وفد کے دوسرے لوگ تھے، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اس نے اس سانحے پر نہ معذرت کی ہے، نہ مذمت کی ہے، اور اب تو یہ بات ثابت ہو گئی ہے ہر طرف سے کہ اس کی منصوبہ بندی باقاعدہ پی ٹی آئی والوں نے اسلام آباد میں کی تھی، اور مانچسٹر سے یہ 2 گنڈے انیل مسرت نام کے اور جہانگیر شیکو نام کے بلائے گئے تھے، اور پاکستان سے بھی لوگ بھیجے گئے تھے، وہ پکڑے بھی گئے ہیں اور ان کو جرمانے کی سزائیں بھی ہوئی ہیں۔
اور ایک پی ٹی آئی برطانیہ کا صدر جو ہے وہ حرم شریف میں کھڑے ہو کر نعرے لگا رہا ہے چور چور کے، اس کی ویڈیو بھی چل گئی ہے اور سب کچھ پتہ چل گیا ہے، تو اس کے باوجود یہ معذرت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہ اچھا ہے کہ یہ معذرت نہ کرے، کیونکہ اس کی شامت اسی طرح بڑھتی جائے گی۔ بہرحال علماء کرام میں اس کا رد عمل شدید ہوا ہے، اور تمام مسلک کے علماء نے دیوبندی بریلوی کی تقسیم سے قطع نظر اس واقعے کی مذمت کی ہے، اور مفتی منیب الرحمان صاحب نے جو بیان دیا ہے وہ بہت جامع بیان دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ان کے الفاظ تھے کہ انہوں نے اپنی بدبختانہ سیاست کی خباثت کو مدینہ لے کر گئے ہیں، اور پی ٹی آئی کے لیڈروں کے بیانات سے پتہ چلتا ہے کہ باقاعدہ پی ٹی آئی نے اس کی منصوبہ بندی کی تھی، اور یہ جو توہین کی ہے یہ ناقابل قبول ہے اور قابل مذمت ہے۔ اور پھر جس طرح شیخ رشید اور اس کے اسی جیسے منحوس بھتیجے، کیا نام ہے اس کا، شیخ راشد یا کوئی اس طرح کا کوئی نام ہے، ان دونوں نے اس توہین رسالت کے واقعے پر جس طرح اظہار مسرت کیا ہے وہ قابل مذمت ہے۔ تو ناظرین، یہ شیخ رشید اور اس کے منحوس، اتنے ہی منحوس بھتیجے، ان دونوں نے جو توہین رسالت پر جشن منایا ہے، اس کا بھگتان ان کو بھگتنا پڑے گا، ادا کرنا پڑے گا، اور اس سے یہ بچ نہیں سکتے، اور پوری پی ٹی آئی اب اس سے بچ نہیں سکتی۔ تو یہ پی ٹی آئی اب ہر آتے دن یہ زوال میں گرتی جائے گی، زوال میں گرتی جائے گی اور گرتی جائے گی، اور باہر نکلنے کا اسے رستہ نہیں ملے گا۔ مئی کے آخر میں آپ دیکھیے گا کہ یہ کس طرح تاریخ بدلتے ہیں، اور پھر یہ تاریخ ہی بدلتے رہ جائیں گے، اور اس دوران ایسے بہت سے واقعات ہونے ہیں جو پی ٹی آئی کو، اس فتنے کو، کیونکہ اب یہ قومی سطح پر ایک قسم کا اتفاق رائے پیدا ہو رہا ہے کہ یہ مرزا قادیانی کی طرح کا ایک اور فتنہ جنم لے چکا ہے، اور اس کی سرکوبی بھی اسی طریقے سے کرنی پڑے گی جس طرح قادیانی فتنے کی سرکوبی کی گئی تھی، اسی طرح اس کی سرکوبی بھی کرنی پڑے گی۔ تو بہرحال یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے لانگ مارچ کرے گا، پنجاب میں بھی مسلم لیگ کی حکومت ہے اور پختونخوا کی حکومت بھی اتنے مورال پر نہیں رہی ہے، اور مرکز میں بھی پی ٹی آئی کے حامی نہیں ہیں، اور وہ جنرل صاحب بھی نہیں ہیں جو ان کو تحفظ دیتے تھے، اور وہ ہدایات دینے والے جو میڈیا کو کہتے تھے کہ ان کی خالی کرسیوں کو 10 لاکھ کا مجمع لکھو، وہ سب کچھ نہیں ہے، تو یہ کیسے چلے گا؟ تو میں کہتا ہوں یہ سارے سوال قبل از وقت ہے، کیونکہ اس کے ساتھ اور بہت کچھ ہو جانا ہے۔ عمران خان کو اپنے گناہوں کا خمیازہ اسی دنیا میں بھگتنا پڑے گا، اور وہ جو شاعر نے کہا تھا کہ تو منکر روز مکافات عمل تھا، تو منکر روز مکافات عمل تھا، لے دیکھ تیرا عرصہ محشر بھی یہی ہے، اس کا حساب کتاب ہونے والا ہے۔ ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔